अजीज़ नाजरीन करामी, दोस्तों, साथियों, तलबा तालिबात, आपकी खिदमत मेरा आदाब। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगी और ख़ासकर मेरी दुआ खुदाबंदी करीम आपको सेहत व तंदुरुस्ती और इल्मी जस्तजू में कामयाबी और कामरानी अता करे। बहुत से तलबा और तालिबात का जो सवालात हैं वो पहुँचे हैं और उनका ये बयान करना है कि एग्ज़ाम नज़दीक है और हमें मीरा जी जो नज़म निगार है, जिसे सनाउल्लाह डार के नाम से पुकारते हैं, आज उनके बारे में उनके सवालात की रोशनी में थोड़ा सा मिलकर जानेंगे कि वो कौन है, उनकी नज़म निगारी के अंदर कौन से अनासर मिलते हैं। आज मिसालों के ज़रिए हम ये चीज़ को जानने की कोशिश भी करेंगे। मैं उन तमाम तलबा तलिबात नए सामीन से गुजारिश है जो हमारे चैनल पर नए आए हैं, उनसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि इस तरह की मालूमाती वीडियो बआसानी आप तक पहुँचती भी रहे। तो जैसा कि हमने अपने तारुफ में जिक्र किया, हमारा जो आज का मौजू मीरा जी, जो एक बतौर उर्दू अदब के अंदर नज़म निगार के तौर पर पहचाने जाते हैं, जिनका असल नाम सनाउल्लाह डार है, उनके बारे में आज मुख्तसर तौर पर हम जानने की कोशिश करेंगे और देखेंगे कि बुनियादी तौर पर नज़म निगारी के एतबार से कौन सी खसूसियात हैं जो उनके कलाम में पाई जाती हैं और किस एतबार से उनको मज़ीद हम जानकर अपने एग्ज़ाम के हवाले से अच्छी तैयारी भी वो कर सकते हैं। अगर बात की जाए तो अल्लामा इकबाल की, तो अल्लामा इकबाल ने कौमी और मिली जज्बा हम आहंग करने के लिए नज़म निगारी का मैदान में कलम निगारी की है। यानी अल्लामा इकबाल की जो नज़म निगारी के अंदर हमें कौमी और मिली जज्बा वो हम आहंग मिलता दिखाई देता है, लेकिन मीरा जी का जो नज़म निगारी का अंदाज़ है वो रवायती नज़म निगारी से बगावत के लिहाज से हमें नज़र आता दिखाई देता भी है। यानी उन्होंने कौमी और मिली और जो रवायती एतबार से नज़म निगारी थी उससे हटकर कलम निगारी की है और नज़म निगारी को दाखिलियत में लाने का जो सेहरा है वो मीरा जी और नून मीम राशि, जिसे नज़र मोहम्मद के नाम से पुकारते हैं, उनके जो सेहरा वो जाता दिखाई देता भी है। इन दो शख्सियात ने जो नज़म को क्या है वो दाखिलियत में लाने का जो सेहरा है वो बुनियादी किरदार अदा करते दिखाई देते हैं। यानी इन अफराद ने क्या किया है, मीरा जी ने ख़ास कर बुनियादी तौर पर मुआशरती बगावत और इनहराफ की आला मिसालें अपनी नज़म निगारी में पेश करके एक उम्दा नज़म निगारी की रवायत को एक नए ट्रैक पर लाने का सेहरा भी वो हासिल किया है। यानी मीरा जी की नज़मों में देखें तो उनमें हमने मुआशरती बगावत, वो मुआशरती अनासर जो नस्ल दर नस्ल तक चलते आ रहे हैं उनसे इनहराफ करके एक नया ट्रैक, एक नया रस्सा हमवार किया है जो कि आला मिसाल दाखिलियत के एतबार से आती दिखाई देती भी है। अब मीरा जी का खुद बयान करना है कि मेरी नज़में उन लोगों के लिए हैं जो इनको समझना चाहते हैं। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है, हकीकत पर मबनी है कि मेरी नज़में वही लोग या उन लोगों के लिए हैं जो इनको बुनियादी तौर पर समझने की कोशिश करते हैं या चाहने की कोशिश करते हैं। तो इस एतबार से देखें तो मीरा जी की नज़मों का बुनियादी मौजू जो है, बुनियादी जो उनका जो मौजू है, उन्वान है, उसके अंदर समाजी नफ्सियात है। यानी जमालियाती एतबार से, इमरानी एतबार से और नफ्सियाती एतबार से ये तमाम के तमाम जो अनासर हैं वो मीरा जी की बुनियादी नज़मों का बुनियादी मौजू और उन सर दिखाई नज़र आता दिखाई देता भी है। अब इनके मौज़ूआत में गहरी पेचीदगी मौजूद है। यानी जो बंदा गहरे नुक्ता नज़र के मुताबिक इनका मुतालिया करता है, इनको देखने की कोशिश करता है, वो बाकायदा तौर पर समझ जाता है कि मीरा जी का बुनियादी नुक्ता नज़र इंसान के दाखिलियत एतबार से और इंसान के बातनी एतबार से वो नुक्ता नज़र बयान करने की वो कोशिश करता भी है। यानी मीरा जी के मुतल्लिक़ अगर बात की जाए तो नज़म निगारे में अपनी मिसाल आप है। उन्होंने इंसान की बातनी और ज़ाहरी दोनों की पहचान करवाने में अपनी कलम निगारी की है और इस एतबार से वो जदीद नज़म के उस्ताद भी कहलाते हैं। उर्दू अदब के अंदर जदीद उस्ताद बतौर नज़म निगार के जो मीरा जी का नाम यानी सनाउल्लाह डार का नाम है वो सहरे फरिस्त आता दिखाई देता भी है। उन्होंने क्या कि नज़म निगारी के ज़रिए सादगी और सलासत को अपना कर इंसान के बातन में उतार कर इंसान की हकीकत को वाज़ा करने की कोशिश की है और उन्होंने इसी बिना पर इंसान के बातन को सादा लफ्ज़ों के अंदर, उसको सादगी के अंदर अपना कर बयान किया ताकि इंसान दाखिली एतबार के साथ साथ खारजी एतबार दोनों से वो इस चीज़ को समझ सकेगा और नज़म निगारे में अपनी मिसाल वो आप इसी एतबार से बनते दिखाई देते हैं। अब अगर मज़ीद मुतालिया करें तो हमें मीरा जी की जो बुनियादी नज़म निगारी है उसके अंदर जिन्स परस्ती वो मिलती है। अब जिन्स परस्ती की वजूहात वो क्या हैं, हम इनको भी थोड़ा सा जानने की कोशिश करेंगे कि मीरा जी की जो बुनियादी नज़म निगारी के अंदर जिन्स परस्ती की जो अनासर हैं
ان کی بنیادی وجوہات کون سی ہیں۔ تو پہلے ایک شعر پڑھیں گے، اس شعر کے عوض مزید ہم کیا ہے ان کے وجوہات جاننے کی کوشش بھی کریں گے۔ تو میرا جی کا بیان کرنا ہے، آج تو آنکھ کے دشمن ہیں تمام، آج تو آنکھ کے دشمن ہے تمام، آنکھ اب چھپ ہی کے بدلہ لے گی۔ اب یہ ان کے جنس پرستی کے اعتبار سے ایک شعر ہمارے سامنے آیا ہے۔ اب اس شعر کے اندر جنس پرستی کا جو عناصر ہے وہ واضح الفاظ میں ہمیں نظر آتا دکھائی دیتا ہے۔ اب جنس پرستی ان کے اس کلام کے اندر وہ کیوں آئی، آخر وہ کون سی وجوہات تھی۔ ایک پہلے نمبر پہ ہمارے پاس اس کی جو وجہ سامنے آتی ہے وہ آتی ہے کہ بنگالی مراسن کو اپنے اوپر حاوی کیا تھا، یہ اس کے عشق میں مبتلا ہو گئے تھے، اس کا نام تھا بنگالی مراسن تھا، تو لہٰذا اس اعتبار سے ان کی شاعری کے اندر میں جنس پرستی کے عناصر کیا ہے وہ نظر آتے دکھائی دیتے بھی ہیں۔ دوسرے نمبر پر دیکھیں، ناکامیوں اور نامرودیوں سے دل شکستہ ہو گیا تھا، اور اس کی جو تسکین تھی وہ داخلی اعتبار سے خارجی اعتبار سے وہ نظم نگاری میں بیان کرتے ہیں، اور وہ جنس پرستی کا سہارا لے کر اپنی ناکامیوں اور نامرودیوں سے دل شکستہ تھا، اس پر کیا وہ کنٹرول کرنے کی وہ کوشش کرتے دکھائی دیتے ہوئے۔ اب داخلی اعتبار سے باقی تیسرے نمبر پر یا خارجی اعتبار سے وہ تضاد جو بہت ہی بڑھ گیا تھا۔ اب اس تضاد کا کیا تھا، ایک حل انہوں نے وہ تلاش کیا تھا، وہ جنسی اعتبار سے جو اس کی نظم نگاری میں ہمیں ملتا دکھائی دیتا بھی ہے۔ مزید اگر بات کریں تو ہمارے پاس آتا ہے کہ وہ اکثر اوقات گندے کپڑے پہنتے تھے، دیوانوں کا روپ اتارے ہوئے تھے، فقیروں کی حالت انہوں نے وہ اتاری ہوئی تھی، تو جس کی وجہ سے یعنی اس طرح کی جو حرکات و سکنات تھی اس کی وجہ دوستوں کی وہ ناراضگی کا سامنا کرنا پڑتا تھا، اس کے ذریعے وہ اپنی جنسی تسکین وہ پوری کرنے کے حامل وہ دکھائی دیتے نظر آتے بھی ہیں۔ داخلی اور خارجی کشمکش میں ابہام کا نظر آتا ہمیں ان سے دکھاتا ہے، جو کہ اس کا جو حل ہے وہ جنسی تسکین میں ہمیں پاتے دکھائی دیتی ہیں۔ پھر پریشانی کو جو حل تھا وہ دنیا داری کے اعتبار سے وہ جنسی دنیا میں تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور اسی اعتبار سے ان تمام وجوہات کی بنا پہ ہمیں ان کی نظم نگاری کے اندر جنسی عناصر یا جنس پرستی ہمیں دکھائی دیتی نظر آتی ہے۔ اب تمام اس کی نظموں کا مطالعہ کریں، میرا جی کا ثناء اللہ ڈار کی نظموں کا مطالعہ کریں تو تمام نظمیں بے بسی کا منظر وہ پیش کرتی دکھائی دیتی ہیں، جو کہ ان کی آپ بیتی کے اعتبار سے جو ان کی روزمرہ زندگی کے اندر ان کے ساتھ وہ گزر چکی تھی، انہوں نے وہ دیکھا تھا، اس اعتبار سے وہ تمام نظمیں بے بسی کا منظر پیش کرتی دکھائی دیتی بھی ہیں۔ اب ہم نے جتنا بھی یہ تذکرہ کیا ہم نے اس کو مزید سمجھنے کی کوشش کیا ہے، ہم ایک دو مثالیں یہاں پہ لیں گے اشعار کی صورت میں، ہم دیکھیں گے کہ واقعی یہ جو ہم نے ڈسکس کیا ہے، یہ بات کی ہے، یا ثناء اللہ ڈار کی جو موجودہ نظم نگاری کے اعتبار سے ہم نے گفتگو کی ہے، کیا یہ ان کی شاعری کے اندر یہ والے عناصر ملتے ہیں یا نہیں ملتے، ہم ایک دو مثالیں بطور شعر یہاں پہ لینے کی کوشش کرتے ہیں۔ پہلی مثال بطور شعر ہمارے پاس آتا ہے کہ میں یہ سنتا تھا تیرے جسم گر انبار میں بہتر ہے، میں یہ سنتا تھا تیرے جسم گر انبار میں بہتر ہے، اور ایک نازنین بیٹھی ہے وہاں تنہا، ایک پھیکی سی تھکن لے گئے گھس جاتی ہے، ایک پھیکی سی تھکن لے گئے گھس جاتی ہے ذہن میں اس کے مگر وہ بیتاب، کچھ غرض اس کو نہیں اس سے، کچھ غرض اس کو نہیں اس سے، دل کو باتی ہے نہیں باتی ہے۔ اب ان مثالوں کے ذریعے ہم دیکھیں تو ہمیں وہ جنسی تسکین جنس پرستی کا ہمیں نظر آتا ہے، بے بسی کا منظر ہمیں نظر آتا ہے، ہمیں دیگر جو موضوعات ہم نے دیکھے سماجی نفسیاتی کے اعتبار سے وہ ساری کی ساری چیزیں ہمیں سے ان اشعار کی مثالوں میں ہمیں نظر آتی دکھائی دیتی ہیں، جو کہ ثناء اللہ ڈار یعنی میرا جی کی بنیادی نظم نگار ہونے کے وہ شاعر ہونے کے خصوصیات میں اپنی مثال عام دکھائی دیتی نظر آتی ہیں۔ آج عزیز طلبہ و طالبات ہم نے مختصر طور پر میرا جی کی بنیادی نظم نگاری میں پہچانا ہے کہ ان کی بنیادی نظم نگاری کے عناصر وہ کون سے ہیں، آج مثالوں کے لیے جانا اور پہچانا ہے۔ مزید اگر کسی بات کی آپ کو سمجھ نہیں ہے، کوئی پوائنٹ کوئی ایسی بات جس کو آپ کی سمجھ نہیں ہے تو بلا جھجک کمنٹس باکس میں کمنٹس کیجیے گا، اپنی قیمتی رائے سے آگاہ بھی کیجیے گا۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔